बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुँचती रहे। जनाब, मैं जो आपको खबर देना चाहता हूँ वो सुहेल आफरीदी से मुतल्लिक देना चाहता हूँ। होता क्या है कि सुहेल आफरीदी, जिनकी इमरान खान बहुत तारीफ करते हैं, उनसे मुतल्लिक एक खत आता है जो खत 5 दिसंबर का होता है और खत एक डॉक्टर मुबीन अली जो हैं उनके नाम होता है, जो एक्सप्लेनेशन का लेटर होता है, जो वहां के हाउस ऑफिसर हैं। और ये जो पेशावर का लेडी रीडिंग हॉस्पिटल है वहां का मामला है। इस खत का जो सब्जेक्ट है, जो मौजू है, वो लिखा गया है कि एक्सप्लेनेशन during the visit of Honorable Chief Minister Khyber Pakhtunkhwa to emergency department of this hospital on 2011-2025 to see the victim। असल हुआ ये एक धमाका होता है, उसके बाद 25 नवंबर को वहां पर चीफ मिनिस्टर जाते हैं और ये चूंकि एफसी हेडक्वार्टर के ऊपर हमला होता है और उनके मुताबिक जो वहां पे जाते हैं तो ये जो डॉक्टर साहब हैं जिनका नाम मुबीन अली है, उनके मुताबिक कहा जाता है यू फेल टू हैंडल सिचुएशन professionally and remain seated throughout the interaction. You neither introduced yourself to him nor provided briefing regarding the injured patients। यानी उसमें लिखा गया है कि जब चीफ मिनिस्टर आए तो आप मुसलसल अपनी सीट के ऊपर बैठे रहे और आपने इस पूरी सिचुएशन को प्रोफेशनली हैंडल नहीं किया, ना आपने अपना तारुफ कराया, ना आपने उनको ब्रीफिंग दी। तो इस सिलसिले में मजीद कहा गया कि this lapse in protocol and coordination is highly regrettable and falls short of the standards expected from on-duty doctor. You are directed to explain your position with 3 days after the issuance of this letter, failing with which disciplinary action will be initiated। अच्छा, ये विजिट होता है 25 तारीख को और ये लेटर जारी होता है 5 दिसंबर को, यानी आप यूं समझिए कि तकरीबन 10 दिन के बाद। और उसके बाद ये मंजर आम पर आता है गुज़श्ता रोज। मैं इस लेटर को पोस्ट करता हूं ट्विटर के ऊपर और मैं ये लिखता हूं कि रीडिंग अस्पताल में सब कुछ होता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मुखालिफिन को तनकीद का निशाना बनाती है इस किस्म के दौरों को लेकर, आप देखते हैं कि मरीम नवाज शरीफ हॉस्पिटल्स के अंदर जाती हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके ऊपर तनकीद करती है। तो मेरा मौक़िफ़ ये था कि डॉक्टर्स का काम जो है वो मरीजों को इलाज मुआवजा करना है, ना कि वजीर आला को प्रोटोकॉल देना। तो सुहेल आफरीदी साहब को खुद इस मामले का नोटिस लेना चाहिए। अच्छा, हुआ ये कि मेरे इस ट्वीट के बाद जो मैंने लेटर के साथ पोस्ट किया, यार मोहम्मद न्याजी जो उनके फोकल पर्सन है, पहले उनकी जानिब से जवाब आता है, कहते हैं कि उमर दराज गोंदल भाई वजीर आला अवामी मैंडेट से मुंतखब हुए हैं और सूबे की आला तरीन आइनी अथॉरिटी हैं। हर महकमा अपने कवायद व ज़वाबित के तहत चलता है और उन्हीं उसूलों की बुनियाद पर अफसरान के फ़राइज़ और जिम्मेदारियां तय होती हैं। अगर कोई अफसर अपने फ़राइज़ में कोताही करे तो मुतलका महकमा कानून के मुताबिक कार्रवाई करने का मुकम्मल इख्तियार रखता है। पेशावर में एफसी हेडक्वार्टर्स पर हमले के जख्मी एहलकारों की इयादत के लिए वज़ीर आला लेडी रीडिंग अस्पताल पहुंचे, जहां एक डॉक्टर साहब ने न सिर्फ सरकारी प्रोटोकॉल बल्कि इंतजामी आदाब के बरखिलाफ वज़ीर आला को लाजमी इज्जत और एहतराम नहीं दिया, बल्कि जख्मियों के हवाले से ब्रीफिंग देना भी अपनी जिम्मेदारी समझने की बजाय उन्हें मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया। क्या ऐसा गैर पेशावराना रवैया काबिल कबूल हो सकता है? क्या इसे सराहा जा सकता है? यह मुकम्मल तौर पर एक महकमाना मामला है जिस पर कार्रवाई उसी वक्त शुरू हो चुकी थी। वाकई को 1 हफ्ते से ज्यादा गुजर चुका है, मगर बदकिस्मती से इसे अब सियासी मकासद के लिए उछाला जा रहा है जो नामुनासिब है और ना ही हक़ाइक़ के मुताबिक। तो यार मोहम्मद न्याजी साहब ने जब ये दिया तो बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर कहना शुरू कर दिया जी तो वज़ीर आला इससी बातें तहरीक इंसाफ ने, लेकिन मैं चूंकि उसमें कह चुका था कि सुहेल आफरीदी साहब को खुद नोटिस देना चाहिए, तो उन्होंने एक्शन लिया, घंटों में नहीं मिनट्स के अंदर लिया और उन्होंने खुद से आके मेरे उस ट्वीट को न सिर्फ रिट्वीट करके कोट रिट्वीट किया और जवाब दिया और लिखा यह मामला तकरीबन 20 दिन पहले का है। ये सुहेल आफरीदी साहब आप खुद जवाब दे रहे हैं, लिखते हैं जी मामला तकरीबन 20 दिन पहले का है। वहां मरीज और जख्मी डॉक्टर से मुतमईन थे, वहां मरीज और जख्मी डॉक्टर से मुतमईन थे, जिस पर मैंने अस्पताल के डॉक्टर से किसी किस्म की कार्रवाई न करने का कहा। 20 दिन बाद मामला उठाने और गलत वजाहत तलब करने पर मैंने अस्पताल इंतजामिया से वजाहत तलब कर ली। यानी ये तस्दीक खुद उन्होंने कर दी कि बिल्कुल ऐसा हुआ है जो इस एक्सप्लेनेशन में है, लेकिन उनका चूंकि जो डॉक्टर्स वहां पे मौजूद थे, मरीज और उनके जो बाकी लोग थे, वो इस बात से मुतमईन थे कि डॉक्टर्स हमें सही इलाज मुआवजा दे रहे हैं।
تو میں نے وہیں پہ جو اسپتال کے ڈائریکٹر تھے ان کو کہہ دیا تھا کہ آپ نے کام نہیں کرنا، لیکن چونکہ ایک تو ہم نے 20 دن بعد وضاحت مانگی، دوسرا ہم نے غلط مانگی، تو میں نے اس پہ مانگ لیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں سہیل آفریدی صاحب کو شاباش بھی دینا چاہتا ہوں کہ بالکل ٹھیک ہے، حکمران کو ایسے ہی ہونا چاہیے. ڈاکٹرز کا کام پروٹوکول دینا نہیں ہے، ڈاکٹرز کا کام آپ سے، ان کا کام مریضوں کی دیکھ بھال کرنا ہے، کا علاج معالجہ کرنا ہے. اور سچی بات تو یہ ہے کہ جب ایسی سچویشن ہو تو اس لمحے ان کو چاہیے یہ کہ وہ وزٹ بھی نہ کریں، اور وزٹ کریں بھی تو کم از کم خاص روم میں چلے جایا کریں، وہاں بریفنگ لے لیا کریں، کیونکہ پھر میڈیا جاتا ہے، بہت ساری رکاوٹیں ہوتی ہیں. لیکن بہرحال انہوں نے نوٹس لیا، رسپونڈ کیا، یہ ان کی شاباش یہاں تک بنتی ہے. یہ پہلا معاملہ. دوسرا معاملہ، اب یہ جو ٹویٹر وجہ بن رہا ہے ایسے معاملات اٹھانے کا، اور اس کے بعد حکومت کے لیے تو بہت پریشانی ہے. وہ کہتے ہیں جی ہمارے خلاف نیریٹو بنتا ہے. تو آپ جانتے ہیں کہ 8 فروری کو جب الیکشن ہوا تھا تو اس الیکشن کے بعد پاکستان میں ٹویٹر کو بند کر دیا گیا. پھر انڈیا پاکستان کی جنگ کے دوران اس ٹویٹر کو کھولا گیا. رات کو ڈان نیوز کے اوپر بیٹھ کر حکومت نے ایک بار پھر اعلان کیا ہے کہ وہ ٹویٹر کے اوپر پابندی لگانے کا سوچ رہی ہے. ہوا یہ کہ وزیر مملکت بیرسٹر عقیل ملک نے کہا جی جو سب سے زیادہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز میں سے ایکس ہے یا ٹویٹر ہے وہ ہم سے تعاون نہیں کر رہا، اور ایکس کے ذریعے ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے. انہیں ہم نے پاکستان میں دفتر کھولنے کا کہا ہے، اگر تعاون نہ ہوا تو ہم پابندی لگا سکتے ہیں. اب پابندی آپ ضرور لگائیں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ برازیل کی جو مثالیں دے رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی ہو سکتا ہے تو ہم بھی کر سکتے ہیں. تو اصل بات یہ ہے کہ عمران خان کا جو آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے وہ چونکہ انہوں نے آخری ٹویٹ کیا اور اس ٹویٹ کے بعد وہ لاکھوں میں چلا گیا تو آپ اس لیے کریں گے. اب صورتحال یہ ہے کہ خان صاحب آپ سے ہینڈل ہو نہیں رہے. اب جناب رانا ثناء اللہ جو ہے وہ وسیم بادامی کے شو میں کہہ رہے تھے کہ خان صاحب نے اپنی بہن سے ملاقات میں کچھ ایسی چیزیں کہیں جن سے ان کے بھارت سے رابطوں کا پتہ چلتا ہے. ہمارے پاس اس کے شواہد موجود ہیں، ابھی میں اس بارے میں زیادہ بات نہیں کر سکتا. اس گفتگو کی بنیاد پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان اس ملک کے لیے تھریٹ ہے. پہلا سوال یہ ہے کہ کیا اگر ان کی بہن اور بھائی کی گفتگو ہوئی ہے تو رانا ثناء اللہ وہاں پر موجود نہیں تھے، تو کیا اس گفتگو کو سنا گیا ہے؟ اگر سنا گیا ہے تو کس طریقے سے سنا گیا، کس ذریعے سے سنا گیا، یہ سوال ہونا چاہیے. ایک اور امپورٹنٹ خبر ہے اور وہ جشن مناتی حکومت کے لیے سیٹ بیک ہے. آپ جنرل فیض حمید کے حوالے سے خبریں جو آ رہی ہیں وہ سب جانتے ہیں، لیکن رات کو خواجہ آصف نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہا ہے کہ جنرل فیض جنرل باجوہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے تھے. اب سوال یہ ہے، یہ سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ فیض حمید کو رگڑا لگائیں، ضرور لگائیں اور 100 گنا لگائیں، پاکستان میں کسی شخص کو کوئی اعتراض نہیں ہے. کل شفیع جان کہہ رہے تھے بھائی یہ جو جنرل فیض ہے اس کو ہم تو نہیں لے کے آئے تھے، یہ کوئی ہمیں وراثت پہ تو نہیں ملا تھا، نہ ہم نے اس کو بھرتی کیا، نہ ہم نے اس کو پروموٹ کیا، نہ ہماری ڈومین ہے، آپ دیں سزا. اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ فیض حمید کو رگڑیں گے یا جنرل باجوہ تک پہنچیں گے؟ یہاں آپ کے پر جلتے ہیں. لیکن اس کے بیچ میں جو بڑی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے اس سلسلے میں کچھ فیصلے کیے ہیں. اطلاعات یہ ہیں وہ 21 دسمبر کو کراچی میں لیاری کے مقام پہ، 23 دسمبر کو لاڑکانہ، 24 دسمبر کو سکھر اور 8 جنوری کو اسلام آباد میں مدارس کنونشن کریں گے اور اس میں علماء بھی شریک ہوں گے. تو اطلاعات یہ ہیں کہ کہیں مدارس کی صورت میں حکومت کے مخالف ایک تحریک کا آغاز تو نہیں ہونے جا رہا، اور اگر اس تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے اور پھر ایک تقریر بھی ہوئی، اس تقریر کا ایون مفتی منیب حوالہ دے رہے تھے، تو کیا حکومت جو اس وقت سمجھ رہی ہے اس کے مقابلے میں کوئی خطرہ نہیں ہے، اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے، تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ حکومت کے گھبرانے اور پریشان ہونے کا وقت ہو گیا ہے؟ یا جس طرح حکومت سمجھتی ہے کہ بہت سارے معاملات سے وہ پہلے بھی نکل گئے ہیں تو اس معاملے سے بھی وہ بآسانی نکل جائیں گے اور ان کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے؟ تو یہ اب تک کے اپڈیٹس ہیں. اگر آپ نے چینل اب تک سبسکرائب نہیں کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.